बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सेनेट इलेक्शन में अब सिर्फ चंद घंटे बाकी बचे हैं। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया है कि वो इलेक्शन जो होने जा रहे हैं वो पुराने तरीके से ही होंगे, क्योंकि वक्त कम होने की वजह से तरीक़ेकार तब्दील नहीं किया जा सकता। इस वक्त जो सेनेट इलेक्शन में वोटों की खरीदो फरोख्त का खतरा है वो लग रहा है कि इस बार भी मौजूद रहेगा। लिहाजा पाकिस्तान की सियासत में भी वही पुराने मंजिर दोहराए जा रहे हैं। हुकूमत और अपोजिशन अपने अपनी उम्मीदवारों की हिफाजत में मसरूफ है, खौफजदा है कि कहीं अरकान असेंबली अपने ज़मीर फरोख्त ना कर दें, जबकि उम्मीदवारों को तोड़ने की कोशिशें भी जारी हैं। आप कह सकते हैं कि इट्स शॉपिंग सीजन फॉर सेनेट। इस हवाले से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी के साहबजादे अली हैदर गिलानी की एक वीडियो मंजर आम पर आई है, जिसमें वो तहरीक इंसाफ के चंद अरकान को वोट ज़ाया करने का तरीका समझा रहे हैं। लेट्स वॉच दिस वीडियो। 11 वो यार ये वाले का जा रहा हो गया। हाँ। असलम भाई को क्या देना है? वो है बीच में 23 ये 4 हम पक्के हैं। 23 ये नंबर याद रखना भाई। ये नंबर याद रखने में आपको लिख के भी दे दूँगा, तस्वीर भी खींच दूँगा इसकी। ठीक है। 71 अगर वोट ज़ाया करना है उन्होंने तो फिर आपने क्या करना है? एक उन्होंने जो लगा कि अच्छा हम दोनों को क्रॉस करेंगे, यूँ क्रॉस करोगे, दोनों को क्रॉस करोगे या टेक होगा। तुमने तो लिखना है 23 70 61, ताकि जब वो बैलेट मतलब मैं अपने पे अपना लिखूंगा, अपने पे अपना नंबर लिखेगा, 60 लिखूंगा, 60 लिखेगा। कहाँ पे? बैलेट पे तो वोट ज़ाया हो जाएगा। अच्छा, ज़ाया करने के लिए वोट ज़ाया करना अगर वो अपने हाथ में लें, आप में अगर हाँ, अगर वो आपके हाथ में ले तो आपके पास दो स्ट्रेटजी हैं। अगर वो आपको वोट जाने देते हैं, खुला देते हैं आपको, जो कि आपको खुला ही देंगे, वो फिर तो ओके है ना। वो तो ओके है, फिर तो आपने सीधा डाल के काइट फोल्ड करके दे देना, और वो 4 काइट फोल्ड निकलेंगे, वो चारों आपके होंगे। हम अब समझ जाएंगे 4 हमने दिए। जबकि अली हैदर गिलानी ने अब ये तस्लीम कर लिया है कि ये वीडियो उन्हीं की है, जिसमें तहरीक इंसाफ के अरकान जो उनके दोस्त हैं उन्हें वोट ज़ाया करने का तरीका बता रहे हैं। लेट्स वॉच हिम वंस अगेन। ना हमने कोई मंडी लगाई है, ना हमने कोई खरीदो फरोख्त की है। मुझे बताया जाए कि कौन सी वीडियो है जिसमें मैंने कोई पैसों की बात की उनसे। कोई वीडियो नहीं है। उन्होंने मेरे से सवाल किया, मैंने उन सवाल का जवाब दिया। उन्होंने मेरे से पूछा कि हमने वोट डालना है, और हमने वोट, अगर हमारा वोट वो हमें निशान ज़्यादा वोट देंगे फिर क्या करना है, मैंने उसका जवाब दिया। मैंने उसमें कौन सा गलत काम किया? तो मैं समझता हूँ कि ये हमें डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश की जा रही है, हमारी कैंपेन को रोकने की कोशिश है, क्योंकि हुकूमत तो बुखला चुकी है। जबकि हुकूमत की जानिब से इस वीडियो पर यह कहा गया है कि यूसुफ रज़ा गिलानी के इलेक्शन लड़ने का अब कोई अखलाकी जवाब बाकी नहीं रहा। इलेक्शन कमीशन को इस पर फौरी एक्शन लेना चाहिए। अब देखना यह है कि इलेक्शन कमीशन इस पर हरकत में आता है या नहीं। लेकिन इससे पहले एक कानूनी मामला है जिसके ऊपर हम नज़र डालना चाहते हैं। आई कम टू यू हाशमी साहब। वजह यह है कि आपका लॉ का बैकग्राउंड है, आप लॉ को अच्छी तरीके से समझते हैं, सेनेटर भी रहे हैं निहाल हाशमी साहब। सो क्या किसी को ये बताना कि सेनेट का वोट जाया कर दो, ये कानूनी तौर पर जायज है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया, आदमी हर किस्म की बात कर सकता है, मगर ऑफेंस नहीं है ये कोई। इसमें कोई ऑफेंस नहीं है। एक आदमी अपना वोट अगर किसी को देना चाहे दे दे, नहीं देना चाहे नहीं दे। और आप देखिए पाकिस्तान में 1 2 नहीं, हजारों ऐसे वोट होते हैं जो कहीं पे क्रॉस, डबल क्रॉस हो जाए या कहीं पे कोई स्पॉट आ जाए तो वो जाया हो जाते हैं। बिल्कुल हो जाते हैं, लेकिन यहाँ मामला फर्क है हाशमी साहब। लेट्स बी वेरी क्लियर। और अब क्योंकि कन्फेशन हो गया तो ये बात उन्होंने खुद कह दी है कि ये मैं ही हूँ, मैं ही बता रहा था कि वोट कैसे जाया करना है। माई क्वेश्चन इज कि क्या सेनेट का कोई उम्मीदवार या उनका कोई साथी किसी को कह सकता है कि आप वोट को जाया कर दें? इस पे ये आपने कहा ऑफेंस नहीं है, कानून खामोश है, या कानून कहता है कि आप कर सकते हैं ऐसा, वोट को जाया कर सकते हैं? ना कानून करने को कहता है और ना कानून इसमें खामोश है। ये एक इंडिविजुअल की राय तो हो सकती है, ये राय अगर कोई दे रहा है, मगर वो ऑफेंस तब होगा जब कोई मेंबर, जब कोई वोटर डेलिबरेटली किसी के कहने पे ये कर रहा हो। सो हाशमी साहब, अगर मैं अगर अपने प्रोग्राम में बैठकर लोगों को ये मशवरा दूं और लोगों को तरीका बताऊं कि वोट कैसे जाया कर दें इस इलेक्शन में, तो ये ठीक है कानूनी तौर पर? It is not an offense. What is the malified intention? It is maximum a malified intention. So पैमरा मुझ पे कोई नोटिस नहीं लेगा
کہ آپ نے غلط کام کیا ہے یا آپ نے غلط بات کی ہے یا کوئی اور مجھ سے نہیں سوال پوچھے گا. میں یہاں بیٹھ کر ووٹ ضائع کرنے کا طریقہ سکھا سکتی ہوں لوگوں کو. دیکھیے جو لوگ وہاں پہ وہ موجود تھے سب سے پہلے تو ان سے پوچھا جائے کہ یہ ٹھیک وہ کیوں لے رہے تھے. وہ کسی کے پاس کو دعوت دیتے ہیں اس بات کی کہ ہم آپ کو ووٹ دینا چاہتے ہیں مگر اگر ہمیں ووٹ دینے میں کسی نے دشواری ہماری فری ول پہ اگر کوئی آڑے آتا ہے ہماری فری ول وہ کہتے ہیں ہم آپ کو دینا چاہتے ہیں مگر اگر ہمیں نشان زیادہ لگ کے ملے تو پھر ہم کیا کریں. وہ اپنی فری ول کا ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں. اس فری ول کے ایکسرسائز میں میرے خیال سے دنیا میں کوئی قانون اس کے پر لاگو نہیں ہوتا. فری ول ہر آدمی کا ہوتا ہے وہ جیسا چاہے وہ کر سکتا ہے اور وہ ووٹر ہو سپورٹر ہو انلیس ان میں کوئی انفیئر مینس نہ ہوا ہو کوئی وہاں پہ انڈر دا ٹیبل کوئی ایسی بات نہ ہوئی وہ ثبوت نہیں ہے اور وہ آدمی ایڈمٹ کر رہا ہے کہ مجھے بلوایا گیا. موسیٰ گیلانی کہہ رہے ہیں مجھے بلوایا گیا مجھ سے انہوں نے کہا اور مجھ سے طریقہ کار پوچھی. میں نے کہا اگر آپ پھر نہیں جانا چاہتے ہیں تو آپ پہ ڈبل کراس کر دیں. سو آپ نے کہا یہ فری ول کا معاملہ ہے. سینیٹر سر کامران تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام. یہی سوال میرا آپ سے آپ پیپلز پارٹی وغیرہ کو ایک طرف رکھ دیں. ایک تو کون سے دوست ہیں جن سے آپ اندھیرے میں جا کے بات چیت کرتے ہیں؟ گیلانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے دوست تھے تو پھر لائٹس کیوں آف تھی وہاں پر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتی کہ اندھیرا تھا لائٹس آف تھیں یا ویڈیو ایسی بنی اور ویڈیو کون ریکارڈ کر رہا تھا. دیکھیں یہ تمام پس منظر دیکھنے کے لیے سب سے پہلے میں کہوں گی کہ اگر پی ٹی آئی کے ارکان نہیں دینا چاہتے ان ممبرز کو ووٹ جن کو عمران خان احمد نیازی صاحب نے ٹکٹس دیے ہیں وہ یہ بات کوئی ڈھکے چھپے تو نہیں کہہ رہے. وہ تو یہ روشنی میں کہہ رہے ہیں وہ میڈیا پہ کہہ رہے ہیں وہ کھلے عام کہہ رہے ہیں. لیاقت جتوئی صاحب نے الزام لگایا ہے عمران خان احمد نیازی صاحب پہ کہ انہوں نے سیف ابڑو کو 35 کروڑ میں بیچا ہے ٹکٹ. اوکے چلیں پی ٹی آئی کا قصور ہے. پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو اس میں موجود ہیں اور اسد عمر صاحب نے کہا میں ان کو پہچانتا ہوں چار کو ان کے خلاف کیا ایکشن ہونا چاہیے؟ دیکھیں بات یہ ہے ذرا سا مجھے بات مکمل کرنے دیں. دیکھیں یہ بات تو میں تو وہ بات کر رہی ہوں جو روشنی میں ہوئی ہے. عمران خان احمد نیازی صاحب نے سینٹ الیکشن سے پہلے 50 کروڑ جو ہے ڈیولپمنٹ فنڈ ایم این ایس کو لالچ کے طور پہ آفر کیا جو وہ پہلے جس کو وہ غلط سمجھتے تھے. پھر جس طریقے سے اب 2 دن سے وہ بیٹھے ہیں اور تمام حکومتی وسائل استعمال کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دو. جس طریقے سے سندھ اسمبلی کے اندر ممبرز جنہوں نے انحراف کیا ان کو مارا پیٹا گیا تو یقیناً جو ممبرز ووٹ دینا چاہتے ہیں وہ اپنی فری ول کو ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں. نہیں آئی ایم ٹاکنگ میں ویڈیو پہ بات کر رہی ہوں میں ویڈیو پہ بات کر رہی ہوں کہ وہ ممبرز جو فری ول ایکسرسائز کرتے ہیں اور ان کو یہ پتا ہے کہ ان کے اوپر فری ول یہ ہوتی ہے کہ آپ اندھیروں میں ملاقاتیں کریں اور کہیں کہ ہم ووٹ ضائع کریں گے. نہیں ایک سوال سنیں یا فری یہ ہے کہ آپ اپنی پارٹی لیڈر کو بتائیں کہ میں نے نہیں دینا ووٹ میں نہیں دوں گا یہ ووٹ. دیکھیں بات یہ تو ممبرز جانتے ہیں نا. دیکھیں میں آپ کو ایک ویسے بات بتاؤں پی ٹی آئی کو پتا ہے کہ وہ ہار رہی ہے وہ اپنے ہار کے جواز کے لیے چھچورے ایشوز نہ کھڑا کرے. دیکھیں اگر ان کے ممبرز جاتے ہیں کسی کے پاس اور وہ نہیں ووٹ دینا چاہتے اور وہ بتاتے ہیں ہمارے پر پریشر ہے تو ہم کیا کریں؟ دیکھیں وہ اگر دوستی میں لوگ پوچھ سکتے ہیں اگر میں ووٹ نہیں دینا چاہتی سروس دے رہے ہیں گیلانی صاحب کیوں نہیں فرینڈلی سروس؟ دیکھیں دوستوں کو فرینڈلی سروس دی جا سکتی ہے. اس میں کہاں لکھا ہے؟ میں تو بات کر رہی ہوں جہاں آپ کو پیسے نظر آ رہے ہیں جہاں پر اپنی پارٹی سے الزام لگ رہے ہیں جہاں پہ ایک ایسے شخص کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے جو ٹھیکیدار ہے جس نے 1 دن پہلے پی ٹی آئی جوائن کی جہاں پہ لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے کہ اس کی جگہ کینڈیڈیٹ لا کے اس کو وڈرا کرایا جا رہا ہے جہاں پر خرید و فروخت ہو رہی ہے. ایز اے سینیٹر آپ کہہ رہی ہیں بالکل ٹھیک ہوا ہے. دیکھیں میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ اس کے اندر اگر وہ ایم این ایز ایز اے فرینڈ انہوں نے اپروچ کیا انہوں نے کہا کہ ہمارے اوپر یہ پریشر ہے اور ہم نہیں دینا چاہتے ووٹ تو ہمیں بتاؤ اور اس کو ریکارڈ کرنے والے کون ہیں؟ میں تو یہ کہتی ہوں کہ مجھے یہ بتائیں کہ فرض کریں کہ یہ ایم این ایز کا گھر تھا یہ کوئی سڑک تھی یہ کون سی جگہ تھی وہاں پہ ریکارڈ کون کر رہا تھا یہ بتائیں. میں وہ خفیہ ہاتھ دیکھنا چاہتی ہوں وہ خفیہ کیمرے دیکھنا چاہتی ہوں جو یہ ریکارڈ کر رہے ہیں. یہ جو خفیہ چیزیں ہیں نا یہ خفیہ چیزیں یہ نا ان کو اپنا رول ختم کرنا چاہیے. دیکھیں دوستانہ ملاقاتیں مجھے کیا بتائیں نہیں فریہ کیا یوسف رضا گیلانی صاحب نے
ओपनली सबको कांटेक्ट नहीं किया? क्या उन्होंने तमाम एमएनएस को लेटर नहीं भेजे? क्या आप मुझे बताएं कि मैं जब वोट लेने के लिए जाऊं, कैंपेनिंग करूं अपने हल्के में, तो क्या मैं हर घर का दरवाजा नहीं खटखटा दूं? अली हैदर गिलानी कोई एक्सपर्ट है वोट जाया करने के? क्यों उनसे क्या फ्रेंडली एडवाइस? I'm sorry, you are twisting. देखिए, I'm not twisting. आपने कहा फ्रेंडली एडवाइस दे रहे हैं, वो किस चीज के? देखिए बात, मैम आप हम बुलाते हैं लोगों को जो एक्सपर्ट्स होते हैं, वो एक्सपर्ट है। वो देखिए, वो कोई एक्सपर्ट नहीं है, उनके पास उनके दोस्त गए हैं, उनके पास उनके दोस्त गए हैं, उन्होंने बताया कि हमारे पर प्रेशर है, हमारे ऊपर ये प्रेशर है, हुकूमत हमें धमकियां दे रही है। हम ये तो खुलेआम धमकियां थी। नाम बता दें उनका, कौन से दोस्त थे वो? फिर वो आप पूछ लेते हैं उनसे, बता देंगे। मैं तो वहाँ पे नहीं थी ना। ठीक है, बताना चाहिए उनको। और कल देखिए, कल जब इलेक्शन हो जाए उसके बाद बात करें। मैं कहती हूँ जहाँ पैसा चलता हुआ नजर आ रहा है वहां पे बताएं ना। मुझे बताएं कि इमरान खान अहमद नियाजी को डिस्क्वालीफाई नहीं होना चाहिए क्या? सदर पाकिस्तान के ओहदे पे बैठे हुए आरिफ अलवी साहब को डिस्क्वालीफाई नहीं होना चाहिए इनके खिलाफ जाने के लिए? क्या जो है जिस तरीके से 2 दिन से उन्होंने अपने सरकारी मनसब को इस्तेमाल करके पार्लियामेंट हाउस के अंदर बाजार लगाए हुए, उनको डिस्क्वालीफाई नहीं होना चाहिए? राइट, आई कम टू यू शौकत बसरा साहब, जरा आप भी अपनी राय का इजहार कर दें इस वीडियो के ऊपर। पहली बात तो फ्रिया, फिल फॉर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इसका नोटिस लेना चाहिए। और अभी चूँकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ये ड्यूटी है कि अभी ये पूरी दुनिया, पूरी कौम, पूरे मीडिया के ऊपर ये वीडियो चल रही है, उनको बुला के पूछा जाए और कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, मैं बतौर एक सियासी कारकुन के फ्रिया मैं शर्मिंदा हूँ। कुछ गंदी मछलियाँ, कुछ गंदे अनासर जिनकी वजह से पूरी सियासत बदनाम हो रही है। वो किसी ने क्या खूब कहा है, मुझसे मेरे वतन की सियासत का हाल मत पूछो, गिरी हुई है तवाइफ तमाशबीनों में। जो बात तहरीक इंसाफ और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बार बार कह रहे थे, जिसके लिए हमने कमेटी में भी गए, हमने नेशनल असम्बली में भी टेबल किया, हमने मीडिया में डिबेट कराई, सुप्रीम कोर्ट में गए, आज बिल्ली थैले से बाहर आ गई और पूरी दुनिया देख रही है। और आप देखें ना, सवाल गंदम जवाब चने, बजाय इसके आप शर्मिंदा हों, आप माने कि ये हमसे जो 70 साल पाकिस्तान की सियासत में गंद हुआ, जो यहाँ पर ये समझते हैं कि ये जो इदारे हैं, ये जो सियासत है, ये सिर्फ इसलिए है कि अपना खरीदो, माल लूटो, बड़े बड़े ऑफिस में जाओ और आप तमाम इदारे आपकी घर की बांदी बन जाएं, ये है सियासत। और आज ये जो खास तौर पे इस वक्त पे जो वीडियो आई है, इसका अभी तो इतराफ जुर्म कर लिया है। अभी मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था शाजिया मरी साहबा की, हैदर गिलानी साहब की और खोसा साहब की, उन्होंने कहा हम हैं। इसके बाद आपको याद होगा पहली वीडियो भी आई जिसमें नोटों की दथियां लगी हुई हैं और नोट दिए जा रहे हैं और गिने जा रहे हैं। तो इसके ऊपर फिल फॉर मैं बार बार कह रहा हूं, लोग पीटीआई के ही निकलते हैं। ये इत्तेफाक ही है कि पीटीआई के लोग ही पैसे लेते हैं। मैं आपको फिर कह रहा हूं कि मैं लफ्ज बोला था कि तमाम इदारों के अंदर अच्छे बुरे लोग मौजूद होते हैं। एक मछली पूरे तालाब को गंदा करती है। जो वीडियो आती है सुनिए, मैं आपको पैसे नहीं है वैसे। मैं फिर कह रहा हूं, ये आप इनकी बात कर रही हैं। आप यहां पर हिस्ट्री निकाल कर देख लें, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा, जिसके ये फॉलोअर्स और मैं भी फॉलोअर रहा, दुनिया से चली गई। अगर उन्होंने ये कहा था सीओडी साइन करते हुए चेक नंबर 23 में कि ये गंद, ये लूटमार, ये खरीदो फरोख्त, ये छांगा मांगा, ये करप्शन, हमने इसको खत्म करना और कानून साजी करनी है, तो 70 साल ये क्या करते रहे हैं? शहीद बीबी की शादी के बाद ये क्या करते रहे हैं? हमारा मौकफ तो आज मेरा ख्याल है गिलानी साहब को, चूंकि वो तमाम ऑफिस पे रहे हैं और ये वीडियो भी उनके बेटे की है, मेरे उनके साथ जाती तल्कात है, लेकिन इस वीडियो के आ जाने के बाद मेरे ख्याल में फिल फॉर उनको स्टेप डाउन करना चाहिए और उनको कहना चाहिए कि मैं इलेक्शन कॉन्टेस्ट नहीं करूंगा। और इसके ऊपर अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मैं बड़ी अहम बात कहने लगा हूं फ्रिया, अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर इसके ऊपर कार्रवाई नहीं करते हैं, उनको नहीं बुलाते हैं और पूछते हैं वो कौन एमएनएज हैं कि जिनको कहा जा रहा है, ताकि ये तमाम हकाइक सामने आने चाहिए। क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू है कि लोगों को क्या कहा जा रहा है कि वोट आपने अगर नहीं करते इलेक्शन कमीशन, तो आपने अगर कहे कि क्या आप धमकी लगा रहे इलेक्शन? नहीं, मैंने अपना मुकदमा कौम के सामने, अपनी पार्टी का मौक़िफ़ के सामने रखा है कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं करते तो मेरी समझ से फिर बाला है
کہ ان کا سپریم کورٹ کا آرڈر آ جانے کے باوجود جس میں کہا گیا کہ ٹیکنالوجی استعمال کی جائے، میئرز استعمال کیے جائیں، اس کے اوپر کہہ دیا گیا ہم اگلے الیکشن میں کریں گے. اور جو کچھ ڈسکا میں ہوا، چیف الیکشن کمشنر صاحب سے مانگا تھا الیکشن، انہوں نے 20 حلقوں کا چیف الیکشن کمشنر صاحب نے سارے کا سارا الیکشن اٹھا کے ان کو دے دیا. میری پھر سمجھ سے بالا ہے، بڑی معذرت کے ساتھ، اگر چیف الیکشن کمشنر صاحب میری بات سن رہے ہیں. So the sitting government الیکشن کمیشن کی باتیں سمجھ سے بالا، میری سمجھ سے بالا ہے یہ بھی بڑی کہ انٹرسٹنگ اگر بات اب ہے، بھی لیکن اس ویڈیو نوٹس ہونا چاہیے، اس میں دو رائے نہیں ہے. We will take a break and we will be right back. اینڈ ویلکم بیک. دوسری جانب سندھ اسمبلی میں بھی آج خوب ہنگامہ آرائی ہوئی. تحریک انصاف کے 3 منحرف اراکین جو تھے وہ انہوں نے اپنی پارٹی کو ووٹ دینے کے حوالے سے ایک سٹرانگ سٹانس لیا تھا. ان کے بارے میں یہ کہا تھا کہ وہ نہ آئیں اسمبلی میں، لیکن جب وہ اسمبلی میں آئے تو خوب آج جب سندھ اسمبلی میں وہ پیش ہوئے تو تحریک انصاف کے اراکین برہم ہو گئے اور باقاعدہ ان پر حملہ کر دیا. اندر کی جو کہانی ہمیں معلوم ہوئی ہے اس کے مطابق وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ ہدایت کی تھی کہ یہ جو اراکین ہیں ان کو سندھ اسمبلی میں نہ لایا جائے تاکہ تحریک انصاف کے باقی اراکین ناراض نہ ہوں اور سندھ اسمبلی کا ماحول بھی ٹھیک طریقے سے چلتا رہے. مگر شرجیل میمن اپنی پارٹی کی طاقت کا مظاہرہ کرنا چاہتے تھے، اس لیے وہ ان اراکین کو اسمبلی میں لے کر آئے، جس پر تحریک انصاف کے اراکین غصے میں آ گئے اور انہوں نے جو ان کے منحرف اراکین تھے ان کے ساتھ بہت زیادہ غصے کا اظہار کیا. گتھم گتھا ہو گئے، افسوسناک شرمناک مناظر دیکھنے کو ملے. وہی پرانے حربے، وہی ووٹ خریدنے اور بیچنے کے الزامات. لگتا یہ ہے کہ ہمارے سیاستدانوں نے کوئی سبق نہیں سیکھا. عوام اپنے نمائندوں کی حرکتیں دیکھ کر کیا سوچ رہے ہوں گے، یہ ایک سوال ہے. دوسری جانب حکومت الیکشن کمیشن کی دلیل ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اس پر بھی آتے ہیں. I'll come to you سینیٹر ہاشمی صاحب کہ یہ جو ہو رہا ہے اوورآل، کہیں پہ اراکین چھپائے جا رہے ہیں، کہیں پہ ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، کہیں پہ اسمبلی میں ہنگامہ آرائی ہو رہی ہے، یہ سینٹ کے الیکشن ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ اور آپ کے خیال سے عوام کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا ہو رہا ہے؟ فریہ دیکھیے، اگر آپ صرف بیماری نہ دیکھیں، سمٹم دیکھیں. ہمارے معاشرے کو اتنا ہم نے پولوٹیڈ کر دیا ہے کہ ہر شعبہ زندگی میں لوگ قانون کو بالائے طاق رکھتے ہیں، لوگ اپنی قانون خود بناتے ہیں. جب ملک میں آمریت کا دور ہوتا ہے وہاں سے یہ خرابیاں شروع ہوتی ہیں. جب قانون کی حکمرانی نہیں ہوتی، آئین کو پامال کیا جاتا، ہر کوئی کہتا مائی ورڈ از لا، مائی ایکشن از رائٹ فل ایکشن. اب دیکھیں نا، آج وزیر اعظم ہاؤس میں جس طرح کیمپین کیا پرائم منسٹر نے، اور ہمارے اور آپ کے فریہ، آپ کے چیک، آپ کے پیسے جو ہیں ایکسچیکر کے، وہ ایم این ایس کو ڈیولپمنٹ کے لیے دی جا رہا ہے. ایم این ایس کا کام آئین سازی کرنا ہوتا ہے، ایم پی ایس کا کام قانون سازی کرنا ہوتا ہے، سینیٹر کا کام آئین اور قانون کو بنانا ہوتا ہے. یہ بلدیات کا کام ہے. اگر آپ وزیر اعظم بلدیاتی چیئرمین کے لیول پہ آ جائیں، میں سمجھتا ہوں اس پہ بھی جو ہمارے مجاز اتھارٹی ہیں ان کو اس پہ فوری ایکشن لینا چاہیے. جب محمد نواز شریف صاحب کے دور میں فنڈ کی بات ہوئی اور ڈسکریشنری پاور کی بات ہوئی تو اس میں اعلیٰ عدالتوں نے نوٹس لیا اور پابند کیا کہ نہیں، آپ اس طرح سے ایکسچیکر کے پیسے نہیں دے سکتے اپنے لوگوں کو خرید و فروخت کے لیے. یہ انتہائی نامناسب چیز ہے. جو آج سندھ اسمبلی میں ہوا وہ بھی ہمیں درگزر سے ہم بہت دور ہو گئے. ہمارے یہاں طاقت کا استعمال بہت زور، ہر جو طاقتور ہے جو سمجھتا ہے کہ میں طاقت کے بل بوتے پہ ہر چیز حصول، تو یہ پھر وہ ہو جاتا ہے جس کی لاٹھی اس کا بھینس. سو طاقت کے بل بوتے پہ، پیسے کے بل بوتے پہ، پیسہ بھی طاقت ہے نا فریہ، پیسہ بھی ایک طاقت ہے، پیسہ بھی طاقت ہے، برادری ازم بھی طاقت ہے. ہم نے اب یہ ایکسیپٹ کر لیا ہاشمی صاحب کے سینٹ کے الیکشن میں طاقت چلے گی، دیکھیں اس سے پہلے ہم نے دیکھا چلے گی، جھوٹ چلے گا، کے پی میں پی ٹی آئی کے لوگوں نے یہ اغوا ہو کیا، جائیں گے، اراکین غائب ہو جائیں گے، ان کے پیچھے ایجنسیز لگا دی جائیں گی، سب کچھ جائز ہے. دیکھیں ہمارے عباس آفریدی صاحب کینڈیڈیٹ ہیں کے پی سے، ان کے گوڈاؤن میں چھاپا مارا جا رہا ہے، ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. میں نے ایک طریقہ کار وعدے کر دیا گیا جس کے لاٹھی اس کی بھینس والی بات. جمہور کو پیچھے کیا جا رہا ہے، آئین کو پیچھے کیا جا رہا ہے، قانون کو.
जो रूल ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट है, जहां पे सिर्फ डंडा उठाने का इख्तियार पुलिस को या लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज को होना चाहिए, हम उसको मिसयूज करते हैं और ये नहीं होना चाहिए। इस पे सर जोड़ के बैठना चाहिए कि हम आने वाली नस्ल को कौन सा पाकिस्तान देके जाना चाहते हैं। हम बात तो करते हैं रूल ऑफ लॉ की, ये सवाल हम बार बार पूछते हैं, आने वाला पाकिस्तान क्या? अभी जो हो रहा है सेनेट के इलेक्शन में जो जो चीजें हैं सर कामरान साहिबा, ये हम बस इग्नोर करते हैं, इसी तरीके से चलना है तमाम मामला। देखिए बात ये है कि जब हम इस किस्म की हाइब्रिड टाइप ऑफ गवर्नमेंट्स होती हैं, आप ये देखें इमरान खान अहमद नियाज़ी साहब बगैर जो है वो एम्पायर की उंगली के, ये पहली दफा हो रहा है सेनेट के इलेक्शन में, पहले कभी कोई सेनेट के इलेक्शन में ऐसा नहीं। एक मिनट मुझे बात देखिए, बगैर एम्पायर की उंगली के वो इलेक्शन नहीं जीत सके। इलेक्टेबल्स खरीद के उनकी हुकूमत बनी, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा तो उन्होंने जोड़ा, तब उनकी हुकूमत बनी। अब जो उनके मेंबर्स हैं वो 2.5 साल की हुकूमत की कारकर्दगी की वजह से इस काबिल भी नहीं रहे कि वो जो इलेक्टेबल्स के बगैर इनकी हुकूमत नहीं बन रही थी, वो इस काबिल भी नहीं रहे। एक मिनट, मैं जस्टिफाई नहीं कर रही, आप मेरी बात, मसला ये है कि या तो फरिया मैं जवाब दे दूं या आप जवाब दे दें, एक दे सकता है तो मैं आपको बता, हुकूमत फरिश्ता तो नहीं है ना, हुकूमत एक ऐसे शख्स की है जिसने पाकिस्तान को तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। तो वो जो इलेक्टेबल्स जिनको वो लेकर आए थे, जिनकी बेसिस पर हुकूमत बनाई थी, वो आज अपने हल्के में नहीं जा सकते, वो परेशान है। और आप ये देखें कि जिन्होंने इनराफ किया, जिन्होंने इनराफ किया वो पार्टी छोड़ दे, तब भी उनके साथ क्या होता है, वो मैंने बताया ना कि जब तक के ये ताकत का इस्तेमाल चलता रहेगा। आज किस तरीके से मारा है अराकीन को भाई, अगर उन्होंने खुलेआम नहीं कहा था, क्या बलूचिस्तान में खुलेआम नहीं कहा था, आज क्या जो है केपी में खुलेआम नहीं कहा था, कि 20 लोगों ने ओपनली वजीर आजम साहब का इशाया नहीं अटेंड किया था, क्या उसमें खवातीन मेंबर की आवाज़ नहीं आई थी? उसके बाद जो उनके साथ ये करते हैं, ठीक है, ये तो खुलेआम हुआ है, जो छुप के करते हैं। तो लोग जो है वो डर सहम के किस हद तक, आप ये देखें कि क्या हुआ डस्का में, 20 प्रेजाइडिंग ऑफिसर धुंध में गायब हो गए, उनका रिकॉर्ड गायब हो गया, उनके मोबाइल गायब हो गए, इंतजामिया गायब हो गई, वजीर आला गायब हो गए। देखिए इस तरह की चीफ सेक्रेटरी गायब हो गए। ये जो हालात हैं, ये इस तरह के इमरान खान अहमद नियाज़ी साहब, मुझे पता है वो खौफजदा है, मुझे पता है कि उनको इस्लामाबाद की सीट का इतना डर है, उन्हें ये इतना डर है, उन्हें पता है कि अगर यहाँ पर मेजॉरिटी नहीं आ सकी, एक वो फिगर नहीं आया 172 का, तो ये मेरे खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस का निशानी होगी। गिलानी साहब जैसे कि पीटीआई कह रही है, गवर्नमेंट कह रही है कि स्टेप डाउन करें, स्टेप डाउन नहीं करेंगे। नहीं, इमरान खान अहमद नियाज़ी साहब स्टेप डाउन करें ना। यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहाँ पैसे चलाए हैं? पैसे जिसने चलाए हैं ओपनली, जो वसाइल सरकारी इस्तेमाल कर रहा है, वो स्टेप डाउन करे ना। जिसने ओपनली पैसे चलाए हैं, जिसने अपने जो ओहदा है, अपना जो मनसब है, उसको नाजायज तौर पर इस्तेमाल किया है, जिसके मेंबर्स ने खुलेआम कहा है कि भाई इन्होंने वोट टिकट बेचा है, जिनके मेंबर्स ये कह रहे हैं कि ये अपने ठेकेदारों को और सरमाएदारों को टिकट दे रहे हैं। हमने तो टिकट दिए हैं अपने दरीना कारकुनों को, जिनके ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, जो बुनियादी पीपल्स पार्टी के लोग हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी अगर अपनी कैंपेनिंग के लिए जाते हैं, मैंने कहा ना कि अगर मैं किसी हल्के में इलेक्शन लड़ूं तो मैं एक एक दरवाजा दस्तक दूंगी, ये नहीं पूछूंगी कि दरवाजे में कौन रहता है, मैं कहूंगी आप मुझे वोट दें। यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी अपने हल्के के अंदर एक एक दरवाजा दस्तक दिया है। उन्होंने तो इमरान खान अहमद नियाज़ी साहब को भी खत लिखा है, जो एक तरीकेकार है। हाँ जी, अगर आप समझते हैं कि पार्लियामान का वकार इसमें है तो आप मुझे वोट दे दें। राइट, बसरा साहब स्टेप डाउन करना है तो प्राइम मिनिस्टर को करना चाहिए, सेनेटर साहिबा कह रही हैं, बट ओवरऑल जो इस वक्त माहौल बना हुआ है, ये क्या कह रहा है सेनेट के बारे में, सेनेट के तकद्दुस के बारे में, पार्लियामान के बारे में, जमहूरियत के बारे में? मैं तो पहले कह चुका हूँ, सिर्फ बदनामी है तो सियासतदान की हो रही है। हम तीनों ये सियासी कारकुन बैठे हैं, सारे सियासतदान बुरे नहीं हैं। अब यकीन मानिएगा इस सेनेट के इलेक्शन में और जिस तरह वीडियो दिखाई जा रही हैं, नोटों की गुटियां गिनी जा रही हैं, सियासतदानों को गाली बना दिया गया है। हमारे ये दोनों भाई जो मेरे कोलीग्स हैं, अंदाज़ा करें हट धर्मी की बात सुने बजाय इसके कि चूँकि हमारी मजबूरी ये है कि हमने हर बात को डिफेंड करना है। लेकिन मैं आपको खबर दे दूँ, पहली बात तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को फिल फॉर में दोबारा मुतालबा कर रहा हूँ फ्रीहा के प्रोग्राम में, अब तक टीवी पे, को उनको अली हैदर गिलानी साहब को बुलाना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए वो कौन से लोग एमएनएज हैं जिनके साथ वो उस वक़्त रात के अंधेरे में जिस तरह कौम के
ووٹوں میں امانت اور خیانت کروانے کے لیے جو کاروبار اور جو مکروہ دھندا ہو رہا تھا وہ کون لوگ ہیں، اور یہ گیلانی صاحب ہی بتا سکتے ہیں۔ آپ کی پارٹی کو پتا ہے، اسد عمر صاحب نے کہا ہے کہ انہیں پتا ہے کہ کون ہے؟ مجھے بات دوسری بات، آج ہمارے دوست پارٹی کے ریفرنس دائر کرنے گئے تھے گیلانی صاحب کے خلاف، لیکن اس وقت چونکہ ظاہر ہے جب ویڈیو آئی اس وقت الیکشن کمیشن کا آفس بند تھا۔ کل مارننگ میں ہماری ٹیم جائے گی ریفرنس داخل کرنے، اور ہمیں یقین ہے اس بات کا کہ اتنا بڑا واضح ثبوت آنے کے باوجود اگر کارروائی نہیں ہوتی تو پھر میرے لیے وہ بہت ہی حیران کن ہوگی۔ اور دوسری سب سے بڑی بات میں دیکھیں فریہ جو سب سے اہم بات لیگل بات کریں بسر صاحب، آپ کو بھی لیگل بات میں کہہ رہا ہوں، انڈر نہال نہیں ہے لیگلی کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں نہال ہاشمی صاحب وکیل ہیں انڈر آرٹیکل 218 219 220 اور سپریم کورٹ کے آرڈر کی روشنی میں چیف کمشنر صاحب اس بات کے مجاز ہیں کہ وہ ان کو نااہل کر دیں، اور یہ الیکشن جو نیشنل جو ہو رہا ہے اسلام آباد والا، وہاں پر شیخ حفیظ صاحب جیت سکتے ہیں اسی بنیاد پر کہ اتنا بڑا واضح ثبوت سامنے آ گیا ہے۔ اور دوسری بات فریہ میں جو اور اہم کہنا چاہتا ہوں، آپ اندازہ یہ کریں کہ یہاں پہ 70 سال میں جو پریکٹس تھی وہ یہی تھی جو اب آپ کے سامنے آ رہی ہے کہ یہاں پر لوٹو، مال کماؤ، اپنی پوزیشنز کا نجائز فائدہ اٹھاؤ، اور اس کے بعد آپ بڑے بڑے اداروں کے لیے لوگوں کو خریدو۔ ابھی آپ عباس فریدی کی مثال دے رہی تھی، اب ان سے پوچھیں نون لیگ کے پاس کتنے ایم پی ایز ہیں کے پی کے اندر؟ لاسٹ ٹائم جو 2 سینیٹرز بنے کے پی سے جو نوٹوں کی گٹھیاں دکھائی گئیں، ٹوٹل 6 ایم پی اے تھے پیپلز پارٹی کے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں فریہ، ہم سب لوگوں کے لیے یہ عبرت کا مقام ہے اور نشان عبرت ہے اور بدنامی ہے سیاستدانوں کے لیے خاص طور پہ۔ بائی گاڈ میں آپ کو دل کی بات بتا رہا ہوں کہ ابھی میں ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا اور مجھے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے شاید ہم معاشرے کے سب سے لو سٹینڈرڈ لوگ ہیں۔ وہ کس لیے؟ صرف ان چند کالی بھیڑوں کی وجہ سے۔ تمام اینکرز برے نہیں ہیں، تمام سیاستدان برے نہیں ہیں، تمام ججز برے نہیں ہیں۔ ہماری فوج دنیا کی بہترین فوج ہے، اگر گند کیا تو ضیاء اللہ کو نہیں کیا۔ آج اندازہ کریں وہ جو 5 لوگ، اور آج جو ویڈیو چل رہی ہے، ابھی بجائے اس کے کہ میری بہن اس بات کو مانے۔ کوشچن یہ ہے کہ کیا آپ لوگوں کو پتا ہے، کیا پی ٹی آئی نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے کون؟ دیکھیں میری بات سنیں، اگر پتا ہوتا آپ اینڈ ویلکم بیک۔ ہم بات کر رہے تھے لیگلی کیا آپشنز ہیں، کیا طریقہ کار ہے۔ وفاقی وزیر فواد چودھری اس بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، لیٹس واچ ہم۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر منوان عمل کیا جائے۔ آج صبح الیکشن کمیشن نے یہ کہا ہے کہ وہ اتفاق تو کرتے ہیں اس بات سے کہ جو ٹیکنالوجی ہے اس کا استعمال ہونا چاہیے، وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر منوان عمل درآمد بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن وقت نہیں ہے۔ ہم بڑے احترام سے الیکشن کمیشن کا یہ جو موقف ہے کہ وقت نہیں ہے، لہٰذا اس الیکشن کو اسی طریقے سے کرانا چاہیے جس طریقے سے پچھلے الیکشن ہوئے ہیں، اس موقف کو ہمارے خیال میں یہ الیکشن کمیشن کا موقف کمزور ہے۔ ہاشمی صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے، یہ کمزور موقف ہے الیکشن کمیشن کا؟ نہیں، الیکشن کمیشن کا موقف بہت مضبوط ہے، کیونکہ جب آئین 226 بڑا کلیئر ہے۔ اگر کوئی آئین نہ ہوتا اور محبم ہوتا، دیکھیں ہمارے ملک کا المیہ کیا ہے، یہ جو لوگ سیاست کرتے ہیں نا، ابھی شوکت بھائی ٹھیک کر رہے تھے، جو سیاست پرنسپل نہیں کرتے ہیں، وہ جو لوٹا کریسی ہوتی ہے، وہ ہر ادارے، ہر لوگ، ہر کسی پہ تنقید کرتے ہیں۔ آج آپ مجھے بتائیے فریہ، آپ کی فیملی بیک گراؤنڈ میں جانتا ہوں، 1857 سے ہم غلامی میں تھے، جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے ہم پہ حملہ کر کے ہمیں غلام بنایا، اس کے بعد IMF آ گئی۔ آپ ذرا شوکت بھائی سے میں پوچھوں کہ یہ بتائیں حفیظ شیخ صاحب کب آئے پی ٹی آئی میں؟ وہ تو IMF کے نمائندے ہیں، اور یوسف رضا گیلانی پاکستان کے نمائندے ہیں۔ ان کے والد علمدار جو تھے گیلانی صاحب، وہ مسلم لیگ اور اس وقت پاکستان کے تحریک کے بہت بڑے رہنما تھے، اور یہ وہ یوسف رضا گیلانی ہے جو پاکستان میں انپوز پرائم منسٹر بنے تھے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ مقابلہ نہیں ہے۔ اگر پاکستان کے بنانے والوں کے بچے مقابلہ کریں ایسٹ انڈیا کے لوگوں کا، تو پھر ہمارے لیے تو بڑا شرم کا مقام ہے۔
लोटाक्रेसियों का मुकाबला करना हमारे बस का काम नहीं, वो तो कहीं भी किसी वक्त भी निकल जाते हैं, हम तो उसूल ये पे खड़े बसरा हुए होते साहब हैं। कुछ ऐड करना चाह रहे हैं इसमें? बसरा साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं यहाँ पर? मैं ना वो अपनी हंसी बड़ी मुश्किल से कंट्रोल की। निहाल हाशमी मेरे भाई हैं, अभी तारीफ कर रहे थे गिलानी साहब की, मुझे याद आ गया एक प्रोग्राम में बैठे थे तो इन्होंने कहा ये आपका वजीर आज़म हार चोर और MBBS। अब MBBS का मैं डिफाइन नहीं करता, और ये वही वजीर आज़म है जिनको काला कोट पहन के इनके प्राइम मिनिस्टर ने डिस्क्वालीफाई करवाया। यही वो पीपल्स पार्टी है जिसको कहा गया था अली बाबा 40। आप दोनों का चेंज इन हार्ट हो गया, हाशमी साहब भी बदल गए, आप भी बदल गए। दूसरी बात सिर्फ ये मुझे शौकत भाई बता दें कि ये IMF से कब आए PTI में? मुझे इंटरप्ट तो ना करें, मुझे आप अपनी बारे पे बात कर ली। और दूसरी पूछ रहा हूं शौकत भाई, IMF से PTI में कब आए? एक मिनट गुजारिश तो सुन लें। ये हफीज शेख साहब वही हैं, अगर इतने लायक ना होते और इतने बुरे होते तो सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब 5 साल उनको अपनी काबीना में वजीर खजाना ना रखते। वो 3 दफा ऑलरेडी 2 दफा सेनेट के मेंबर मुंतखब हो चुके हैं। इससे आगे चलते हैं। अभी आपने कहा था कि जो फवाद चौधरी साहब की जो बात आपने सुनाई, आप बताइए जो फैसला लिखा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने, उसमें क्या लिखा है? उन्होंने कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आया है उसके ऊपर मनो-अन हम करेंगे। हम ठीक है, सुने बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि हम कानून बनाएंगे, हम FIO को बुलाएंगे, लेकिन इस इलेक्शन के बाद बुलाएंगे। ये बात समझ से बाहर है। ठीक, ये बात वैसे आपके ख्याल से ठीक है कि नेक्स्ट इलेक्शन से करें? पे ये अप्लाई करें। पहली बात ये लाजमी नहीं है, मैंडेटरी तो नहीं है ना वो। पार्लियामेंट आएगी इंशाल्लाह, पार्लियामेंट अच्छी कानून साजी करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा इलेक्शन कमीशन को कि आप आगे आए, इलेक्शन कमीशन ने कहा नहीं नेक्स्ट इलेक्शन से। देखिए मैं सोचती हूँ इतनी बुखलाहट ना हो कि हम जो है वो चीज़ों को जहाँ पे इबाम नहीं है उनमें इबाम पैदा करें। जो सुप्रीम कोर्ट ने एडवाइस दी वो उन्होंने सदारती ऑर्डिनेंस पे एडवाइस दी, जिस पे मैं समझती हूँ इनको शर्मसार होना चाहिए कि एक गैर आइनी जो है ऑर्डिनेंस वो सदर पाकिस्तान के ऑफिस से उनके सिग्नेचर से जो है वो जारी हुआ, और उस पर उन्होंने ये कहा कि आइन के मुताबिक, आइन के अंदर इसमें कोई इबाम नहीं है। आइन के अंदर आर्टिकल 226 बहुत क्लियरली कहता है खुफिया वोटिंग का। दूसरी बात ये कि इसमें कोई डिफेक्शन क्लॉज नहीं है, जो बात समझने की है कि जब कोई डिफेक्शन क्लॉज नहीं है और हर शख्स अपने ज़मीर के मुताबिक फैसला कर सकता है, ये इसमें बिकने बिकाने ये ज़मीर के मुताबिक फैसले आपके नहीं, ख्याल से? आप नहीं मुझे बताएं ज़मीर पे कहाँ होते हैं मैडम, ये पैसे लेके होते हैं। वेलकम बैक। खबर ये है कि PTI के सोर्सेज ये कह रहे हैं कि उन्हें पता है कि ये कौन लोग हैं, आइडेंटिफाई कर लिया गया उन लोगों को, और कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि अभी कुछ वीडियोस और हैं। शौकत बसरा साहब, क्या कोई और वीडियो भी आने वाली है? देखें, बात यह है कि आजकल सोशल मीडिया का दौर है। अभी सहर कामरान बार बार ये कह रही थी कि वो खुफिया हाथ बताएं जिसने वीडियो बनाई है। सहर कामरान, ये आपको सवाल अली हैदर गिलानी साहब से करना चाहिए। कुछ अंधेरे में, उस अंधेरी रात में उनके साथ कौन था जो उनकी वीडियो बना रहा था, और फिर वो कह भी क्या रहा था 11, 62, 70 ये कोड लगाना ताकि बाद में अदायगी की जा सके, हम शिनाख्त कर सकें। मैं वैसे मेरे पास खबर ये है कि आपको और भी इंकशाफात होने वाले हैं, और ये अमली तौर पर अब मेरे ख्याल में चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा कि ये तमाम ये जो वीडियोस हैं। अच्छा, एक बात समझ में आई आपको फ्रिया, वोट की इज्जत कितनी हो रही है, कितनी वोट को इज्जत दी जा रही है। ओके, ठीक है, लेट्स कम बैक टू द वीडियो। ये ठीक है, वो वोट की इज्जत होनी चाहिए, यकीनन होनी चाहिए, लेकिन वो इलेक्शन कमीशन ने करवानी है। आई कम टू यू हाशमी साहब, अगर कोई और वीडियो भी आ जाए थोड़ी देर में या ना भी आए, इन इटसेल्फ आपके ख्याल से ये प्राइवेट मामला, वीडियो का मामला खत्म? अभी जो बसरा साहब ने कहा है कि वहाँ बाकायदा नंबरिंग की गई है। असल में देखिए, ये जो वीडियोस का मामला है ना, ये ब्लैकमेलिंग का मामला है, ये गैर कानूनी चीज़ है, और इसमें महारत हासिल है PTI को
कि वो किस नून तरह से लीग अपने वीडियो लोगों को बनाने की बड़ी ब्लैकमेल माहिर करती है। है, वीडियोस अपनी बनवाती है, वीडियोस दूसरों की बनाती है। ओके, ठीक है, सियासत वक्त में हमारा ठीक है, वीडियोस का मैम। खेल, और सिर्फ सियासत में नहीं, हमारे हर इदारों में अब ब्लैकमेल, आपने कहा ब्लैकमेल का, लेकिन वीडियो एक आप लोगों ने भी निकाली थी हाशमी साहब, अगर आपको देखिए, याद हमने हो। नहीं बनाया लेकिन था अब ये सियासत में आ ये गई। वो सियासत नहीं वीडियो थी, बनाने के वो बड़े सियासत माहिर हैं। नहीं था, वो इंसाफ के तकाजे थे कि एक ओके, आदमी मोहम्मद मैं- नवाज आप- शरीफ को इंसाफ नहीं दिया जा रहा था। ठीक है, इंसाफ और ठीक है, सियासत दो मुख्तलिफ चीजें हैं। लेट मैडम से समथिंग। आप किसको मोरल इल्जाम ठहराती हैं, किसने बनाई ये वीडियो? देखिए, मैं ये समझती हूँ कि अगर एक कैंडिडेट हूँ तो मैं हर दरवाजे पे दस्तक दूंगी, और अगर कोई मुझे बुलाएगा, लेकिन मैं कहूँगी कि ये देखिए, अब मैं कहती हूँ ना कि वो कहते हैं बिल्ली को ख्वाब में चिचड़े नजर आते हैं, तो वो वाली बात है। लेकिन 16, 7, 4 ये नंबर का क्या मतलब है? जो अभी बसरा साहब ने मुझे जो सवाल समझ में आ रहा है, मुझे जो समझ में आ रहा है, वो अपने कैंडिडेट नंबर बोल रहे हैं कि जी इस तरह से हमारे नंबर होते हैं। देखिए, हर एमपीए के पास जो कार्ड होता है उस पे एक नंबर होता है कि हमारे ये नंबर्स हैं, तो हमने ठीक है ना, वो ये बता रहे थे कि जी अगर इस तरह से नंबर्स हैं तो हम क्या लिखेंगे।